पुलवामा हमले पर बात करते हुए बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने माध्यम से कहा कि जो भारत पाकिस्तान का जो मसला चल रहा है, युद्ध होने की कगार पर यह सब आ चुका है, क्या भूमिका है आपकी? नहीं, देखिए, ऐसा मत बोला करिए आप और हम जाके युद्ध नहीं लड़ने वाले हैं। वो सरकार तय करेगी और हमको ऐसा लूज टॉक नहीं करनी चाहिए। ये गवर्नमेंट तय करेगी। मगर हमारा एक ही गवर्नमेंट से डिमांड है कि ये जो मोदी सरकार की जो डिटेरेंस पॉलिसी है उसको दोबारा उनको देखने की जरूरत है, क्योंकि सर्जिकल स्ट्राइक हुआ और फिर बालाकोट हुआ और देश को यह बताया गया था कि अब इसके बाद ये लोग इस तरह की हरकत नहीं करेंगे, मगर फिर कर रहे हैं। और रीसी एक मुकाम है वैष्णो देवी के पास, पिछले साल जुलाई में 60 टूरिस्ट को मारे थे वहां पे। तो ये डिटेरेंस पॉलिसी देखने की जरूरत है। और ऑल पार्टी मीटिंग में पूरे अपोजिशन ने गवर्नमेंट को कहा कि आप एक्शन लीजिए, जो आप सही समझते हम सपोर्ट करेंगे, ताकि मरने वाले परिवारों से इंसाफ हो सके और ये दोबारा ऐसी हरकत नहीं होना। तो हम लोग तो पूरा गवर्नमेंट को सपोर्ट करें कि वो क्या एक्शन लेंगे, वो गवर्नमेंट बताएगी, हमको नहीं मालूम, आपको मालूम, तो गवर्नमेंट तय करेगी। मगर हमारा मानना यह है कि पाकिस्तान में ये मौजूद है, ये टेररिस्ट, उनको वहीं से सपोर्ट किया जाता, उनको तैयार किया था, फाइनेंस किया जाता, और अनफॉर्चुनेटली वो बॉर्डर क्रॉस करके आए, पहलगाम तक आ गए। तो और चाहे 26/11 का हो, पाकिस्तान से आए थे, उस वक्त भी वो लोग डिनाई किए, पहले हम नहीं किए। जब अजमल कसब पकड़ा गया तो उनको एक्सेप्ट करना पड़ा। तो अब गवर्नमेंट क्या एक्शन लेगी वो गवर्नमेंट के ऊपर है, गवर्नमेंट वो तय करेगी, हम तो नहीं बोल सकते। मगर इनके खिलाफ तो ये हमारा मानना ये है कि ऐसे टेररिज्म को रोकने की जरूरत है और सख्त कार्रवाई करने की जरूरत है, क्योंकि कोई भी, आपको तो पहले किसी को जान लेने का इख्तियार नहीं है। दूसरा, आप हमारे वतन में आकर आप जो इनोसेंट टूरिस्ट हैं उनका समुदाय पूछकर, उनका रिलीजन पूछकर उनको गोली मारना, ये बदतरीन हरकत है ये। और पाकिस्तान इन चीजों को रोकना जरूरी है। पाकिस्तान ये समझना जरूरी है कि आप किस देश के खिलाफ ये कार्रवाई कर रहे हैं। उनका जो एनुअल बजट है, हमारी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का बजट उससे बढ़ के है। और वो लोग जो है, भारत से उनका टाइम आधा घंटा पीछे है। उन्होंने आधा घंटा पीछे नहीं है, उन्होंने 30 साल पीछे है भारत से। और वहां के जो पॉलिटिशियन जो ये क्या बोलते हैं, बड़बड़ापन बोलते हैं ना, ये बकबक कर रहे हैं ना, मत करो ऐसा। आप ये ठीक नहीं है। आपके घर में आप इन शैतानों को पाल रहे हैं। आपके पास बलूचिस्तान का मसला है, आपका टीटीपी का मसला है, आप उसको देखो। आप क्या बना सकते हैं वहां पे? दवाएं नहीं बना सकते, मलेरिया की दवा नहीं बना सकते, तुम क्या बात कर रहे हैं आप? तो ये इस तरह के जो बातें कर रहे हैं वो लोग, ये ठीक नहीं है। वो जो है अभी राजनीति में आए हैं, उनको ये सोचना पड़ेगा कि उनकी अम्मा को किसने मारा। टेररिज्म से तो मारी ना उनकी वालदा, उनको अगर वो समझ में नहीं आ रहा तो क्या समझाएंगे उनको भी? भाई, जिसकी मां को उसी के होम ग्रोन टेररिस्ट ने मार दिया, तो वो बात समझो ना तुम। आपकी मां को जब गोली मारा तो टेररिज्म है, और हमारे बेटियों को, माओं को जो मारे, टेररिज्म नहीं है क्या वो? तो उनको समझने की जरूरत है वो बात को। तो जहां तक इंडस वाटर ट्रीटी का सवाल है, देखिए, ये वर्ल्ड बैंक ने एग्रीमेंट करा था 1960 में। मगर अब गवर्नमेंट डिसीजन लिया, ठीक है, मगर हम पानी कहां रखेंगे? पानी कहां रखते भाई? पानी रखने की जगह भी तो ना अपने को। तो हमको वो पानी स्टोरेज की जगह बनाना पड़ेगा, पर पानी तो जाना पड़ेगा। तो वो गवर्नमेंट डिसीजन लिया है, ठीक है, हम उसमें गवर्नमेंट का फैसला है। कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी में गवर्नमेंट डिसीजंस लिए, हम उसको मानते हैं। बिल्कुल। देखिए, वही तो हम कह रहे हैं कि आईएसआई हो या आईसिस हो, आईसिस खुरासान हो, या फिर आपके जो डीप स्टेट है या एस्टेब्लिशमेंट है पाकिस्तान का, वो तो यही चाहते हैं कि इस देश में हमेशा के लिए हिंदू मुसलमानों के झगड़े चलते रहे,
تو اسی لیے انہوں نے حرکت کی اور ان کا وہاں کشمیر میں جا کر نان مسلم کو, ہمارے ہندو بھائی بہنوں کو مارنے کا مقصد ایک ہی تھا کہ کشمیر کو یہ بتانا چاہ رہے تھے کہ یہاں کوئی نان مسلم نہیں آ سکتا. تو ان کا مقصد وہی ہے. تو ہم پورے دیش واسیوں سے اپیل کر رہے ہیں کہ آپ ایسے وقت پہ اپنی پولیٹیکل ڈفرینسز ہوں گے, مگر آپ ان لوگوں کو کامیاب ہونے مت دیجیے جو اس دیش کو کمزور کرنا چاہتے, اس کی یونٹی کو کمزور کر کے. ٹھیک ہے, وہ جو کر رہے غلط کر رہے, وہ لوگ ملک کے مفاد میں کام نہیں کر رہے, ہم اس کا مذمت کرتے, کنڈیم کرتے ہیں. اب آپ کے ہی ڈپٹی چیف منسٹر مہاراشٹرا کے, وہ خود بول رہے کہ وہ جو بچہ جو جان دے دیا اپنی, عادل, وہ تو اپنی جان دے دیا نا. وہ کہاں دیکھ رہا تھا کہ مسلمان ہندو دیکھ رہا, انسان کو دیکھ رہا تھا. وہ جان بچانے کے لیے وہ ٹیررسٹ سے ویپن چھیننے کی کوشش کیا, اس کو مار دیے. تو یہ جو اگر ہمارے دیش میں سے کوئی کر رہا ہے غلط ہے, یہ اس کو ہم کنڈیم کرتے ہیں. بھائی ابھی گورنمنٹ کو چھوڑو نا, ایسا لوز ٹاک مت کریے. گورنمنٹ کا ڈیسیژن ہوگا, گورنمنٹ پورا سوچ کے فیصلہ کرے گی. نہیں سنیے, ایک منٹ سنیے. گورنمنٹ کیا کرے گی نہیں کرے گی وہ گورنمنٹ طے کرے گی. ہمارا بولنا اپوزیشن کہتا ہے کہ آپ اس پر اسٹرانگ ایکشن لیجئے, یہ ختم ہونا یہ چیز. اب وہ کیسا ایکشن لیں گے, کیا لیں گے, گورنمنٹ پہ تو تھوڑا آپ کو تو ان پہ چھوڑنا پڑے گا نا. اب یہ ٹی وی چینل پہ اینکر بیٹھ کر ایسا بول رہے ایسا ہوگا ایسا, ارے بھائی یہ مذاق ہے کیا؟ یہ ایسا گورنمنٹ طے کرے گی, کیا ڈیسیژن ہوگا وہ طے کریں گے. مگر میرا ڈیمانڈ یہ ہے کہ پاکستان کو پھر سے FATF کی گرے لسٹ میں لانا ضروری ہے. فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس میں ان کو گرے لسٹ میں لائے. گرے لسٹ میں لائے تو ان کو یہ دیکھیے اللیگل پیسوں سے فائنانس کرے ٹیررزم. یہ لوگ کوئی وائٹ کا پیسے نہیں کہ اللیگل پیسے سے. تو FATF کی دوبارہ لسٹ کی گرے لسٹ میں پاکستان کو ڈالنا ضروری ہے. ہم ڈیمانڈ کریں گے یہ گورنمنٹ سے کہ ان کو FATF کی گرے لسٹ میں ڈالو آپ, تبھی جا کر ان کا ہوگا. اور ہم لوگ پورا ان پہ سائبر اٹیک کرنا, ہمارے پاس ایتھیکل ہیکرز ہیں, ہمارے پاس نیول اور ایئر فورس بلاکیٹ کر سکتے, انٹرنیشنل لا میں کر سکتے ہم. اور اگر کل کوئی ایکشن گورنمنٹ لے گی تو یونائٹڈ نیشن کا قانون ہے آرٹیکل 51 جو سیلف ڈیفense میں آپ کو رائٹ دیتا, اور نان اسٹیٹ ایکٹرز کے خلاف بھی آپ ایکشن لے سکتے. تو یہ سب چیزیں ہیں. اور بھارت کے سمویدھان میں آرٹیکل 355 ہے. 355 کے تحت کوئی اسٹیٹ میں اگر ایکسٹرنل ایگریشن ہوتا تو سرکار کی ذمہ داری اس کو روکنے کی. کون ہے جی انہیں, کون ہے انہیں؟ ناٹک ہے کیا یہ؟ چھوڑو نا, تم کیا جوکروں کا نام لے رہے میرے سامنے, چھوڑو نا ان لوگوں کو. کیا بار ان کو